अस्सलाम वालेकुम। सेमिनार वाई कैसे में यास्मीन खान और आज 24 अप्रैल 2026 नाज़रीन, स्पेशल न्यूज़ में मैं आपको अमेरिका और ईरान के सिलसिले में अपडेट्स देने लगी हूँ कि जो कि अमेरिका और ईरान के दरमियान दोनों का इस वक्त ब्लॉकेड जारी है, यानी कि नाकाबंदी अपनाए हरकत पर बाकायदा जारी है और किसी भी टाइम जो है वो जंग छिड़ सकती है। अब अमेरिका ने दावा किया है कि ईरान का तेल जो कि जहाज लेके जा रहा था, इसलिए इसे अपने हमने कब्जे में ले लिया है। यानी कि यस्टरडे 3 कार्गो जहाज पर कब्जा किया गया है और इस सिलसिले में इस टैंक पर ग्याना का एक जहाज के ऊपर झंडा लगा हुआ था और इस तेल टैंकर पर जो देखें आपके कुछ गोरे लोग जो हैं वो चढ़ रहे हैं। ये पहले आप इसकी एक क्लिप देखिए, आपको खुद समझ आएगा। तो नाज़रीन, आपने ये क्लिप देखा है कि इसके ऊपर जो तेल टैंकर के ऊपर जो है वो चढ़ा जा रहा है और यूएस डिपार्टमेंट ने इसकी फोटोज जारी कर दी है, यानी कि सोशल मीडिया एक्स पर इसको शेयर किया गया है और इस फोटो से पता चल रहा है कि इससे 3 कार्गो शिप पर गोली भी मारी गई, यानी कि वहां पर अब रस्सी के सहारे इस टैंकर पर उतरा जा रहा है और ये भी कहा जा रहा है कि अगर कोई जो कि इस सिलसिले में जहाज जा रहा होगा तो उसको अपने कब्जे में ले लेंगे और ये दूसरा वाकया एक हफ्ते में पेश आया है, यानी कि एक हफ्ते में 2 जहाजों पर इस तरह कब्जा किया गया है। तो नाज़रीन, ये सूरत हाल बिगड़ती हुई नजर आ रही है, ये मुज़ाकरात वाली सूरत हाल नहीं है जो कुछ हो रहा है। अब इस सिलसिले में अमेरिका पूरे के पूरे जहाजों पर कब्जा कर रहा है और ईरान के हाथ में किसी का भी जहाज जो जा रहा उस पर उन्होंने काफी हद तक अपना कब्जा कर लिया, यानी कि उसके ऊपर फौरन अपनी ले जाते हैं, उसको कब्जे में ले लेते हैं नाज़रीन। और फिर उसके बाद जो कि किसी भी और दूसरी भी कंट्री का हो तो उसके साथ भी ऐसे ही हो रहा है। यानी कि अब ट्रम्प ने भी हुक्म दिया है कि कोई भी बोट, चाहे वो छोटी हो या बड़ी हो, अब उसको जो है वो अपने कब्जे में ले लिया जाए और जो इनकी न्यूक्लियर फोर्सेस हैं उनको भी हुक्म दे दिया है ट्रम्प ने कि इनको तबाह कर दो, इनकी कोई भी छोटी और बड़ी बोट नजर है। आप ये क्या पहले क्लिप। तो नाज़रीन, आपने ये क्लिप भी देखा है, लेकिन अब ये जो है ये छोटी छोटी बोट्स के ऊपर, बड़ी के जहाज के ऊपर भी जो कब्जे में करना या उसको तबाह करना, ये भी एक वॉर की शक्ल है नाज़रीन। अब इसके बाद जो है वो खुलकर भी वॉर शुरू हो सकती है और वहां पर आप देखिए कि 135 ईरानी शिप को भी ऑलरेडी इन्होंने तबाह कर चुके हैं। अब छोटी और बड़ी जो कि कंपनी है उनको भी तबाह किए जा रहे हैं। ईरान भी अमेरिका की तरफ से अब जहाज़ों पर कब्जा कर रहा है और इसी माहौल में मुज़ाकरात कैसे हो सकते हैं, अगर मुज़ाकरात हो भी जाए तो नाज़रीन वो किस तरह कामयाब हो सकते हैं, जो कि ये सूरत हाल अब पैदा हो गई है। और नाज़रीन, इसके बाद अमेरिका में इस वक्त काफ़ी आपस में इख्तलाफात पैदा हो चुके हैं, क्योंकि यस्टरडे को जो कि अमेरिकन नेवल चीफ है उनसे बाय फोर्स रिजाइन लिया गया और उसके बाद उनके जो कि नेवल के सेक्रेटरी हैं उनके नाज़रीन उनसे भी, जोसेफ सी फिलिप से भी ज़बरदस्ती जो है वो उनसे भी रिजाइन लिया गया है। तो नाज़रीन, ज़ाहिर है इन्होंने इनको चेंज किया है। अब चेंज जो किया है वो तो ज़ाहिर है कुछ चीज़ें ये मान रहे होंगे, कुछ नहीं मान रहे होंगे। इस सूरत हाल में ट्रम्प ने इनको चेंज कर दिया है। तो बहरहाल तो नाज़रीन, अब ये सूरत हाल जो है वो ज़्यादा बिगड़ती हुई नज़र आ रही है, ये मुज़ाकरात वाली नहीं। उधर से पाकिस्तान जो है उसने मुकम्मल तैयारियां कर रखी हैं, वो अभी अभी भी बैठा हुआ इंतज़ार कर रहा है कि ईरान या अमेरिका जो है वो सालिसी के लिए इसको पुकारेगा और अपने मुल्क के लिए वो उसके पास टाइम नहीं है, लेकिन इनका इंतजार कर रहा है और वो जो है वो भी अपनी इनकी छोटी बड़ी किश्तियों, जहाज़ों, कार्गो सब के ऊपर जो है वो हमले कर रहे हैं। और इसमें जो कि कहा जा रहा है कि इस वक्त जो है ईरानी जो कि हुक्मरान है वो उन्होंने अपने हरम से जो जितने भी वो तेल के जहाज गुजरने दे रहे हैं उनके ऊपर फी बैरल के हिसाब से $1 उन्होंने टैक्स कह लें, टूल कह लें, आप उसकी फी कह लें,
وہ لگایا ہوا اور ان کے پاس کافی پیسہ اکٹھا ہو گیا اور انہوں نے اپنی مرکزی بینک میں اس کو ڈپازٹ بھی کروایا ہے. تو یہ بھی آپ اس کی ایک کلپ دیکھیے. تو ناظرین آپ نے یہ بھی دیکھا ہے، اس سے پتہ چل رہا ہے کہ وہ فی الحال اتنا پیسہ اس طریقے سے بھی کما رہے ہیں اور وہ نہیں لگتا کہ وہ ابھی جو ہے وہ مذاکرات کی میز پر بیٹھیں گے یا وہ اپنی اس انکم کو وہ ختم کرنا چاہیں گے. اگر مذاکرات ہو بھی گئے تو وہ اپنی اس انکم کو جاری رکھنے کے لیے پوائنٹ رکھیں گے ڈیفینیٹلی. تو ناظرین اس کے بعد جو ہے وہ ایک اور بھی نیوز ہے کہ پاکستان کی جو عالیہ حمزہ ہے پی ٹی آئی والوں کی، ناظرین ان کو ہے مریم صفدر نے ان کی خواہش پر جو ہے ان کو جیل میں بھیجا گیا ہوا ہے اور ان پر کافی سختی سے ان کو اس میں رکھا گیا ہے، یعنی کہ ان کے اوپر ظلم کی انتہا ہو رہی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ ان کو جو ہے وہ اس جیل میں رکھا گیا، ان کے ساتھ رکھا گیا ہے جو کہ عورتیں جو ہیں وہ نشے وغیرہ کرتی ہیں. اور اس سلسلے میں اب سوشل میڈیا میں اس کا بہت زیادہ شور پڑا. یہ آپ ایک کلپ بھی دیکھیے. ہاں بھی پاکستانیاں ہور ساری خیر ہے اے عالیہ حمزہ یہ گناہ ہے کہ یہ حق اور سچ نال کھڑی سی. سنیا جیل چ منشیات فروش عورتوں نال اینو رکھیا جا رہا ہے، ذہنی اذیت دیتی جا رہی ہے. وہ گراج کماری جڑے پیو دی ایڈی سی نال نس گئی سی او دی کہن تے اتنی اذیت دیتی جا رہی ہے. او دی ذہنی تسکین واسطے ماواں بہناں دی عزتاں پامال ہو رہی ہیں. روڈاں تے کسیٹا جا رہا ہے، جیلاں چ رکھیا جا رہا ہے. بی بی جڑے تو سپا سالار دے سر تے بنی ہے نا سی ایم، نہ اس صدر آنا تے نہ تو صدر آنا. وقت بدلنا ہے تو اتنا کر جتنا بھگت سکے. انشاءاللہ وقت بدل سی تو تیریاں چیکاں بھی اسی سن ساں. ہاں بھی پاکستانیاں ہور تو ناظرین آپ نے یہ بھی دیکھا ہے کہ یہ اس طرح چاہے وہ پی ٹی آئی کیوں ہے تو ان کا تعلق پاکستان سے ہی اور مسلم کنٹری سے، اور کس طرح ان پر ظلم کیا جا رہا ہے. اب محسن نقوی کے بھی سلسلے میں کہا جا رہا ہے کہ محسن نقوی کے آپ کو میں نے ایک 2 دن پہلے بھی نیوز دی تھی کہ اس نے مرگلہ میں ایک پارک بنانے کا کہا ہے. حالانکہ وہ ایک پارک کا نام دیا جا رہا ہے اور لوگوں کی جو کہ وہاں پر رہتے ہیں کافی سالوں سے رہتے ہیں، ایون کہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان بننے سے پہلے سے رہ رہے ہیں. یہ آپ ایک کلپ دیکھیے. اچھا مجھے محسن نقوی صاحب نے کل ایک بولا ہے ایک پریس ٹاک میں کہ ہم نے مرگلہ کے دامن میں 1000 ایکڑ کا پارک بنانا ہے، ان کی زمینوں پہ بنانا ہے. یہ میری مائیں کھڑی ہوئی ہیں، یہ میرے بچے ہیں چھوٹے چھوٹے دیکھیں، ٹھیک ہے، جن کے سکول جانے کی عمر ہے، ٹھیک ہے. ان کے گھروں کو مسمار کر کے، ان کے گھروں کو ڈیمالش کر کے محسن نقوی صاحب ان کے گھروں پہ پارک بنانا چاہتے ہیں. ان کے گھروں پہ وہ شنگھائی مینہٹن کی طرح بڑی بڑی بلڈنگز وہ بنانا چاہتے ہیں. آپ پوری دنیا نے دیکھا بری امام میں 2 میری بہنیں رو رہی تھی، بار بار کہہ رہی تھی ہمارے والد صاحب نہیں ہیں، ہمارے بھائی نہیں ہیں، ٹھیک ہے. ایسے لوگ، یہ میری ماں کھڑی ہوئی ہے، یہ میری ماں کھڑی ہوئی ہے، یہ چھوٹی بچی کھڑی ہوئی ہے. محسن نقوی صاحب ان کے گھروں کو ڈیمالش کر کے، ان کے گھروں کو توڑ کر یہاں پہ پارک بنانا چاہتے ہیں. یہ کون سا قانون ہے یار؟ یہ کون سا ملک ہے؟ آپ لوگ جب باہر جاتے ہیں آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر دیتے ہیں کہ بھی ہمیں 8-10 سال ہو گئے ہیں یہاں پہ، ہمیں نیشنلٹی دے دو. یہ لوگ پاکستان بننے سے پہلے کے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ آج کل کے نہیں بیٹھے ہوئے ہیں نا، پاکستان بننے کے پہلے سے بیٹھے ہوئے ہیں. کیپٹل یہاں پہ آیا ہے، یہ کیپٹل میں نہیں گئے ہیں. اور محسن نقوی سے کوئی کسی کو کوئی، یہ چھوٹے بچے جن کی سکول جانے کی عمر ہے یار، ان کی مینٹل گروتھ کے اوپر، ان کی مینٹل ہیلتھ کے اوپر سائیکالوجیکلی فزیکلی کیا امپیکٹ آئے گا؟ کسی نے سوچا ہے؟ محسن نقوی صاحب بول رہے ہیں. محسن نقوی کون ہوتا ہے بھائی؟ محسن نقوی کون ہوتا ہے؟ کیا ایک بندے نے ڈیسائیڈ کرنا ہے؟ بھائی اگر کسی گورنر کی پالیسی ہے، پی ایم صاحب ہے، ہمارے آرمی چیف صاحب ہے، چیف جسٹس صاحب ہے، وہ بتائیں نا، وہ ان بچوں سے گھر لینا چاہتے ہیں، وہ ان کیوٹ بچوں سے، ان کیوٹ بیبی سے گھر لینا چاہتے ہیں. ہمارے چیف جسٹس صاحب بتائیں نا، ہمارے پی ایم صاحب بتائیں نا. ہو از محسن نقوی؟ محسن نقوی کا اپنا کیلیبر یہی ہے جو لاسٹ ویک ہم نے دیکھ لیا پریس میں. کیا کہہ رہا ہے وہ کہ سی ڈی اے کو میں اگر مجھے بھی کام پڑے تو مجھے 10 لاکھ رشوت دینی پڑے گی. اس ادارے نے، آپ اس ادارے کے بارے میں اندازہ لگائیں جس ادارے کے بارے میں ہمارے انٹیریئر منسٹر کہہ رہا ہے کہ بھی اگر مجھے بھی کام پڑے گا. کتنا طاقتور بندہ ہے وہ کہ انٹیریئر منسٹر جس کے لیے کہہ رہا ہے کہ اگر مجھے بھی کام پڑے گا تو مجھے 10 لاکھ روپے رشوت دینی پڑے گی. ٹھیک ہے، اس ادارے نے میری ماں یہ بیوہ ہے، میری ماں یہ بیوہ ہے، ٹھیک ہے، ادھر میری ماں بیوہ ہے، ٹھیک ہے. آپ مجھے بتائیں کیا آپ کا زور ان غریبوں پہ چلتا ہے؟ آپ نے خود کراچی میں پریس ٹاک میں کیا بولا
आपने क्या कहा कि लास्ट 3 इयर्स में 100 अरब डॉलर पाकिस्तान से बाहर गए हैं। मैंने पकड़ना था उनको, इन छोटे बच्चों ने, इस क्यूट बेबी ने पकड़ना था उसको। आप इंटीरियर मिनिस्टर हैं, आपको पकड़ना था, आपका काम वो था। लेकिन आपका जबर, आपका जुल्म सिर्फ गरीबों पे चल सकता है, इन माओं पे, इन बेचारों पे चल सकता है, वही चला रहे हैं। किसी बड़े बिजनेस टाइकून को पकड़े ना। और आखिर में मुझे एक बात कहनी है बस, वो मैं सैदपुर, बरीमा, मलपुर को नहीं कह रहा हूँ, मैं पूरे पाकिस्तान को कह रहा हूँ, क्योंकि मैं इनका बेटा हूँ, मैं इनका बाबा, इनका भाई हूँ। मैंने पूरे पाकिस्तान को एक बात करनी है कि अगर जिंदा है तो घर तोड़ रहे हैं, अगर ये जिंदा है तो घर तोड़ रहे हैं, मशीन पीछे खड़ी हुई है। जब मर जाते हैं अर्थक्वेक की वजह से, जल्जले की वजह से, फ्लड की वजह से, फिर ये तस्वीरें बनाने आ जाते हैं, चेक देते हैं कि जी यहाँ पे सैलाब आया है, यहाँ पे अर्थक्वेक आया है। जिस उस टाइम फिर मैं कह रहा हूँ पूरे पाकिस्तान से मेरी रिक्वेस्ट है, आप लोगों ने इनकी आवाज बननी है, आप लोगों ने इनसे चेक नहीं लेने हैं, इनसे पैसे नहीं लेने हैं, क्योंकि ये दोगले हैं। मैं कह रहा हूँ ये दोगले हैं। अगर तो नाज़रीन, उनके घरों को डिमोलिश करके, और छोटे छोटे बच्चे भी रो रहे हैं, औरतें भी रो रही हैं, और वहाँ पर जो है वो पार्क के नाम से एक सोसाइटी बना के, बेसिकली एक इनका ये एक बहाना है, क्योंकि कंस्ट्रक्शन में हमेशा नवाज शरीफ जो है वो पैसा बनाता है, तो मोहसिन नकवी ने भी ये पैसा ही बनाना है, और लोग जो है वो किस तरह रो रहे हैं, तड़प रहे हैं अपने घरों के लिए। तो नाज़रीन, मेरा चैनल जी 7RY के, इसको हो सके सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच। खुदा हाफिज।